बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 25 मई हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मरियम नवाज़ और नवाज़ शरीफ की अपीलों पर बड़ी अहम समाअत हुई है, जिसकी डिटेल जो है वो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले जो भी चैनल पर नया है उससे रिक्वेस्ट है कि चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच की ज़ेर निगरानी जो है वो आज ये अहम समाअत होना थी, जिसमें जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर क्यानी शामिल हैं। मरियम नवाज और कैप्टन सफदर साहब जो हैं वो अपने झुंड समेत अदालत में पेश हुए, क्योंकि ये लोग कभी भी अकेले नहीं आते। ना इनको कोरोना का ख्याल आता है, ना इनको आवाम की सेहत का ख्याल आता है। मरियम औरंगज़ेब साहिबा भी इनके हमरा मौजूद थी और ये हमेशा जो है वो दर्जनों के हिसाब से जो है वो अदालतों में पेश होते हैं, ताकि अगर कोई ऐसी सूरत हाल का सामना करना पड़ जाए जिससे अकेले निकलना मुश्किल हो, तो जो इनके साथी एहलकार हैं वो इनका दिफा कर सकें। मरियम नवाज ने आज जो है वो समाअत के मौके पर सहाफ़ी से बदतमीज़ी भी की, बड़ी तल्ख़ कलामी हुई दोनों की आपस में। शाहिद खकान अब्बासी के खिलाफ LNG रेफरेंस केस की भी समाअत हुई, इस पर भी बात करेंगे। आज जो है वो शरीफ ख़ानदान की 6 अपीलों पर समाअत होना थी, और जिसमें एवनफील्ड रेफरेंस और अल अज़ीज़िया रेफरेंस जैसे अहम जो है वो केसेस, अहम अपीलें जो है वो शामिल थी। एक अपील नैब ने भी दायर कर रखी थी सज़ा बढ़ाने के लिए। मुजिब नवाज शरीफ, आपको मालूम है कि इस केस में पहले ही इश्तिहारी करार दिए जा चुके हैं, इस केस में पहले ही मफरूर करार दिए जा चुके हैं, और अदालत जो है वो उनका हक़ दिफा भी ख़त्म कर चुकी है। मरियम नवाज और कैप्टन सफदर के वकील जो है लाहौर हाई कोर्ट में मसरूफियत की वजह से पेश नहीं हुए, क्योंकि आज उनको लाहौर हाई कोर्ट में भी पेश होना था। कल ही उन्होंने जो है वो अदालत में दरख्वास्त दायर कर दी थी कि लाहौर हाई कोर्ट में मसरूफियत की वजह से वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश नहीं हो सकेंगे। और अंदर की बात यह है कि उनको मालूम था कि जो उनकी लीडर हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा, उनकी अपील खारिज होने पर आज उनको गिरफ्तार भी किया जा सकता था, वो वापस जेल जा सकती थी, उनको वापस हथकड़ी लग सकती थी। इसलिए बड़ी जो है वो होशियारी के साथ, तेज़ दिमागी के साथ जो है वो उन्होंने ये दरख्वास्त दायर की कि उनको लाहौर हाई कोर्ट में भी पेश होना है, इसलिए वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश नहीं हो सकते। अदालत में आज ये सवाल किया गया कि नवाज शरीफ चूँकि इश्तिहारी हैं तो अब उनकी अपीलों का क्या किया जाए। नैब का इस बारे में कहना था कि नवाज शरीफ जो हैं उनकी मेरिट के ऊपर जो है वो नवाज शरीफ की दरख्वास्तें मुस्तरद की जाए। आज़म नज़ीर तारड़ साहब को जो है वो अदालत ने इस सिलसिले में रोस्टरम पे बुलाया और इनसे उनकी राय मांगी। आज़म नज़ीर तारड़ जो है वो वैसे आपको मालूम है कि नून लीग के वकील हैं, लेकिन वो इन केसेस में उनके वकील नहीं थे, वो सिर्फ कार्रवाई देखने जो है वो अदालत गए थे, लेकिन अदालत जो है वो उनको रोस्टरम पर बुलाती है, उनसे उनकी राय मांगती है। तारड़ साहब ने अदालत को बताया कि इस केस में जो है वो 2 चीज़ें हो सकती हैं। अदालत ने उनसे पूछा कि क्योंकि आपके जो लीडर हैं वो इश्तिहारी हैं, तो अब उनके केसेस का क्या किया जाए, आपकी क्या राय है, इस सिलसिले में क्या हो सकता है। तो तारड़ साहब जो है वो अदालत को कहते हैं कि 2 चीज़ें हैं जो अदालत कर सकती है। पहला काम अदालत ये कर सकती है कि मुलजिम की अपीलों को जो है वो इल्तवा का शिकार कर दें। जब मुजरिम वापस आए फिर जो है वो उसको दोबारा इन अपीलों पर जो है वो दोबारा समाअत की जाए। दूसरी चीज़ जो है वो ये की जा सकती है कि ये अपीलें जो है वो अदम पैरवी खारिज की जाएं, और अदम पैरवी का मतलब यह है कि जब मुजरिम वापस आएगा तो वो बहाली की दरख्वास्त देकर जो है वो अपनी अपीलें बहाल करवा सकते हैं, और उसके बाद जो है वो समाअत होगी और आगे जो भी सिलसिला है। आपको मालूम है कि तारड़ साहब जो है वो क्योंकि नून लीग के वकील हैं, तो उन्होंने ऐसी ही तजावीज़ देनी थी, ऐसी ही राय देनी थी जिससे जो है उनके लीडर को कोई नुकसान ना पहुंचे, उनके लीडर की भी हिफाजत हो सके, और लगे कि जो है वो उन्होंने बड़ी जो है अच्छी राय दी है। दूसरी जानिब जो डिप्टी प्रोसिक्यूटर है नैब के, वो रोस्टरम पर आते हैं और अदालत से कहते हैं कि मुजरिम की अपीलें जो है वो मेरिट पर मुस्तरद की जाएं।
کیونکہ جو تجاویز ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب کی، اس سے یہ ہوگا کہ اگر 10 سال بعد بھی ان کے جو لیڈر ہیں، جو ان کے اشتہاری مجرم ہیں، وہ اگر وطن واپس آتے ہیں تو نہیں پتہ 10 سال بعد جج کون ہوگا، پروسیکیوٹر کون ہوگا، وکیل کون ہوگا، نئے سرے سے جو ہے وہ کیسز کھلیں گے۔ تو جو تجاویز اعظم نذیر تارڑ صاحب نے دی ہیں، نئے پروسیکیوٹر کا اس کے بارے میں کہنا تھا کہ اس سے تو جو ہے وہ ان کے جو لیڈر ہیں ان کو کھلے عام ریلیف مل رہا ہے، بڑا ریلیف مل رہا ہے، تو اس کا جو ہے وہ فیصلہ میرٹ پر ہونا چاہیے، یعنی کہ میرٹ کے مطابق یہ درخواستیں خارج ہونی چاہیے۔ دوسرا کام یہ ہو سکتا ہے کہ سرکاری وکیل جو ہے وہ عدالت مقرر کرے جو کہ اس سارے جو ہے وہ کیسز کو آگے دیکھے۔ خیر دونوں کا آپس میں استفسار چلتا رہا، 9 جون تک کے لیے جو ہے وہ عدالت نے اس اپیل میں دونوں فریقین سے بحث طلب کر لی ہے اور سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی۔ مریم اور کیپٹن صفدر کی صرف حاضری لگی کیونکہ ان کے وکیل جو ہے وہ موجود نہیں تھے، لیکن جب وہ کمرہ عدالت میں موجود تھیں، بیٹھی ہوئی تھیں، تو کسی صحافی نے ان سے کچھ سوالات کیے جس پہ وہ بھڑک جاتی ہیں۔ اب سوالات کیا ہیں کہ ایک سوال کیا جاتا ہے کہ آپ شہباز شریف کے عشائیے میں موجود نہیں تھیں، کیا کوئی چپکلش ہے؟ یہ چپکلش کا لفظ ان کو اتنا برا لگا کہ وہ بھڑک جاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ آپ کوئی چپکلش نہیں ہے، آپ کیوں غلط سوالات بناتے ہیں، آپ مہنگائی پر سوال کر لیں، آپ حکومت کی کارکردگی پر سوال کر لیں، میری جو ہے وہ اپنے چچا سے یعنی کہ شہباز شریف صاحب سے کوئی چپکلش نہیں ہے۔ اور لیکن جو ہے انہوں نے شاہد خاقان عباسی کی اس بات سے اتفاق بھی کیا جو انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کو پی ڈی ایم میں دوبارہ شامل کیا جائے گا تو میں بطور جنرل سیکرٹری یہ عہدہ چھوڑ دوں گا، پی ڈی ایم چھوڑ دوں گا۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ شہباز شریف نے چونکہ پارلیمنٹیرینز کو مدعو کیا تھا، پارلیمنٹیرینز کو دعوت دی تھی، میں پارلیمنٹیرینز میں نہیں آتی، میں صرف اپنی پارٹی کو دیکھتی ہوں، پارٹی کے معاملات دیکھتی ہوں، اس لیے میں اس عشائیے میں نہیں گئی۔ انہوں نے گول مول بات کی، لیکن اندر کی جو بات ہے، جو ذرائع ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ دونوں کی آپس میں جو ہے وہ چپکلش چل رہی ہے اور عید پر بھی جو ہے وہ ان دونوں کی آپس میں بڑی تلخ کلامی ہوئی تھی، جس کی تفصیلات جو ہیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی کہ جاتی عمرہ میں دونوں جو ہے وہ کس طرح سے ایک دوسرے سے لڑے تھے۔ اور مریم نواز صاحبہ آپ کو معلوم ہے کہ مزاج کے کافی سخت ہیں اور چڑچڑی ہیں اور بدتمیز بھی سمجھی جاتی ہیں۔ کیپٹن صفدر صاحب بھی جو ہے وہ آج صحافیوں سے گفتگو کرتے رہے اور جو ان کا ایز یوزول سٹائل ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ بڑے عہدے پر فائز ہیں، لیکن ایک باڈی گارڈ سے زیادہ ان کی کوئی حیثیت نہیں سمجھ جاتی نون لیگ میں اور مریم نواز کے سامنے۔ چودھری نثار سے متعلق سوال پر بھی جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ بھڑک اٹھی اور کہا کہ چودھری نثار صاحب کا جو ہے وہ نون لیگ کا نہ تو اب وہ حصہ ہیں، نہ ان کا اس سے کوئی تعلق ہے اور نہ ہی اب انہیں نون لیگ میں دوبارہ تسلیم کیا جائے گا۔ بڑی جو ہے وہ تلخ کلامی ہوئی صحافی میں اور مریم نواز صاحبہ میں، بڑا جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ نے ان کے ساتھ بدتمیزی کی اور ایسا لگ رہا تھا کہ اب جو ہے وہ کوئی اگلا سوال کیا جائے گا تو صحافی کو جواب میں صرف مریم نواز صاحبہ کی جانب سے تھپڑ جو ہے وہ ملنے کی گنجائش رہ گئی تھی۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی، اگلی سماعت جو ہے وہ 9 جون کو ہے، اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتی رہوں گی۔ اب تک اتنا ہی، شکریہ۔